स्क्रीन पर आप जिस मस्जिद को देख रहे हैं, ये मस्जिद कोई आम मस्जिद नहीं बल्कि हमारे देश भारत की सबसे पहली और सबसे पुरानी मस्जिद है। ये मस्जिद इतनी ज्यादा पुरानी है कि जिसका शायद आप लोग अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं। 629 ईस्वी में ये मस्जिद पूरी तरह से बनकर तैयार हो गई थी। और हैरानी की बात यह है कि इस्लाम के आखिरी पैगंबर यानी प्रॉफिट हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी ज़ाहिरी तौर पर 632 ईस्वी में इस दुनिया को अलविदा कहा था। यानी केरल में मौजूद भारत देश की ये पहली मस्जिद प्रॉफिट हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ही बन गई थी। और सबसे ज्यादा हैरान कर देने वाली बात यह है कि ये मस्जिद किसी मुसलमान ने नहीं बनवाई थी, बल्कि ये मस्जिद तो एक हिंदू राजा के ऑर्डर से बनाई गई थी। अब सवाल ये है कि इस मस्जिद को बनवाने वाला ये हिंदू राजा आखिर था कौन और इसने ये मस्जिद क्यों बनवाई थी। इस तरह के तमाम सवालों के जवाब हमें जानने के लिए आज से लगभग 1400 साल पीछे जाना पड़ेगा। दोस्तों, ये उस दौर की कहानी है कि जब अरब में इस्लाम धर्म बड़ी तेजी के साथ फैलना शुरू हो चुका था। दुनिया के कोने कोने से लोग लंबा लंबा सफर तय करके अरब के शहर मदीना पहुंच रहे थे और मदीना में इस्लाम के आखिरी पैगंबर यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हाथों पर इस्लाम धर्म कबूल कर रहे थे। इसी दौर में ही हमारे देश भारत के साउथ के एरिया में यानी आज जहाँ पर केरला मौजूद है, यहीं पर चेरामन पेरुमल नाम के एक राजा का राज हुआ करता था, जो लोगों की नजर में बहुत होशियार और बहादुर माने जाते थे। इनके बारे में इतिहासकार लिखते हैं कि एक बार रात के वक्त राजा चेरामन पेरुमल अपनी रानी के साथ अपने महल के बाहर घूम रहे थे। एकदम से राजा चेरामन पेरुमल की नजर आसमान पर मौजूद उस चांद पर पड़ी जो अचानक से दो टुकड़ों में बट गया था, यानी चांद बीच में से आधा आधा हो गया था। राजा चेरामन पेरुमल इस करिश्मे को अपनी हैरत भरी निगाह से अभी देख ही रहे थे कि एक बार फिर दो टुकड़े हुआ चांद आपस में मिल गया। ये देखकर राजा चेरामन पेरुमल के होश उड़ गए और वो ये सोचने पर मजबूर हो गए कि आखिर ये चमत्कार कैसे हो सकता है। राजा चेरामन पेरुमल ने अपने दिल को बार बार ये कहकर बहलाने की कोशिश की कि उन्होंने जो भी देखा है वो शायद उनकी आंखों का धोखा था, लेकिन उनके दिल ने ये बात मानने से इनकार कर दिया, क्योंकि वो जानते थे कि उन्होंने जो भी देखा है वो उनकी आंखों का धोखा नहीं बल्कि एक सच था। राजा चेरामन पेरुमल की वो पूरी रात ही बस यही सोचते हुए गुजर गई कि आखिर ऐसा होना कैसे मुमकिन हो सकता है। दोस्तों, अगले दिन राजा चेरामन पेरुमल जैसे ही अपने राज दरबार में पहुंचे, उन्होंने सबसे पहले अपने इलाके के सभी ज्योतिषों और विद्वानों को बुलाने का ऑर्डर जारी किया और उन्होंने सभी विद्वानों के सामने अपनी रात वाली उस घटना का जिक्र किया और उनसे कहा कि मुझे बताओ कि रात जो मैंने देखा है आखिर उसका क्या मतलब है। लेकिन सभी विद्वान और ज्योतिष मिलकर भी राजा चेरामन पेरुमल की इस पहेली का जवाब न ढूंढ सके और राजा चेरामन पेरुमल की ये बेचैनी पहले की तरह ही बरकरार रही। दोस्तों, आपको बताते चलें, अरब के ताजिर यानी अरब के बिजनेसमैन भारत में इस्लाम धर्म के आने से भी बहुत पहले से आया करते थे। पूरी दुनिया की तरह ही अरब के लोग भी भारत आकर भारत के कीमती और मशहूर मसालों को खरीदकर अरब ले जाया करते थे और अपने अरब में जाकर उन मसालों को और ज्यादा महंगा करके बेचा करते थे। लिहाजा जिन दिनों राजा चेरामन पेरुमल इस बात को लेकर परेशान थे कि आखिर चांद दो टुकड़े कैसे हो गया, उन्हीं दिनों अरब का एक बड़ा काफिला मालाबार के तट पर पहुंचा। ये पूरा काफिला ही भारत में व्यापार यानी बिजनेस के पर्पज से आया था। राजा चेरामन पेरुमल ने दस्तूर के मुताबिक इन सभी अरब से आने वाले लोगों की दावत की। जब ये सारे लोग राजा चेरामन पेरुमल के महल में खाना खाने के लिए पहुँचे तो राजा चेरामन ने इन लोगों के सामने भी अपनी उस रात की घटना का जिक्र किया और उन्हें बताया कि मैंने किस तरह से चांद को दो टुकड़े होते हुए देखा था। इस पर उन सभी अरब के लोगों ने राजा चेरामन पेरुमल को बताया कि आपने जो भी देखा है वो सच देखा है और ये करिश्मा हमारे मुल्क में रहने वाले पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने किया है। अरब व्यापारियों का ये जवाब सुनकर अब राजा चेरामन पेरुमल की बेचैनी कम होने की बजाय और ज्यादा बढ़ गई और अब राजा ने ये फैसला कर लिया कि वो हर हाल में उस इंसान से मिलना चाहेंगे कि जिसने चांद के दो टुकड़े कर दिए।
راجہ چیرامن پیرومل نے اپنا سارا راجپاٹ چھوڑ دیا اور اپنی ریاست کی گدی پر اپنے وارث کو بٹھایا اور خود ان عرب تاجر یعنی ویاپاریوں کے ساتھ عرب دیش کی طرف چل دیے۔ عرب پہنچ کر راجہ چیرامن پیرومل کی ملاقات پروفٹ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ہوئی۔ راجہ چیرامن پیرومل نے پیغمبر اسلام سے وہ سارے سوال کیے کہ جو ان کے من میں جنم لے رہے تھے اور انہیں بار بار پریشان کر رہے تھے۔ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے مل کر اور ان کے سارے جواب سن کر راجہ چیرامن پیرومل کے من کو شانتی ملی اور انہوں نے فوراً اسلام دھرم قبول کر لیا۔ اسلام دھرم اپنانے کے بعد راجہ چیرامن پیرومل کچھ وقت تک تو عرب میں ہی رکے رہے، لیکن پھر کچھ وقت کے بعد جب پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف سے انہیں یہ حکم دیا گیا کہ تم بھارت میں جا کر اسلام کی تبلیغ کرو، تو انہیں بھارت کی طرف واپسی کا فیصلہ کرنا پڑا۔ بھارت واپس آتے وقت راجہ چیرامن پیرومل کے ساتھ ملک بن دینار کے علاوہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کئی اور بھی صحابی موجود تھے۔ یہ سبھی لوگ اس ارادے کے ساتھ نکلے تھے کہ جلد ہی مالاوار کے تٹ پر ان کی کشتیاں پہنچ جائیں گی، لیکن اتہاسکار لکھتے ہیں کہ بدقسمتی سے راجہ چیرامن پیرومل راستہ میں ہی بیمار ہو گئے۔ راجہ کی بیماری اتنی زیادہ بڑھ گئی تھی کہ انہیں اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ وہ اب کبھی بھی دوبارہ بھارت دیش واپس نہیں پہنچ پائیں گے۔ اسی لیے انہوں نے فوراً اپنے ہاتھوں سے ایک خط لکھا اور اسے کوڈنگلور کے راجہ کی طرف روانہ کر دیا، اور اس خط میں انہوں نے یہ لکھا کہ شاید اب میں بھارت دیش کبھی بھی نہیں آ پاؤں گا، لیکن میرے سبھی دوست یعنی مالک بن دینار اور ان کے سبھی ساتھی جو بھارت دیش واپس پہنچنے والے ہیں، تم ان کی ہر طرح سے مدد کرنا، ان کی جو بھی ضرورت ہو اسے میری ضرورت سمجھنا اور اس ضرورت کو جلد سے جلد پورا کرنے کی کوشش کرنا۔ دوستو، راجہ چیرامن پیرومل تو راستہ میں ہی انتقال کر گئے تھے، لیکن مالک بن دینار اور ان کے سبھی ساتھی بھارت دیش پہنچ گئے تھے۔ کوڈنگلور کے راجہ نے بھی خط میں لکھی ہوئی باتوں کے مطابق مالک بن دینار کی ہر طرح سے مدد کی، اور یہی وہ راجہ تھا کہ جس نے بھارت کی پہلی مسجد بنانے کا آرڈر جاری کیا تھا، جس مسجد کو مالک بن دینار کی نگرانی میں بنایا گیا تھا، اور اس مسجد کو نام دیا گیا تھا چیرامن جامع مسجد، اور خوش قسمتی سے آج بھی اس مسجد کا یہی نام ہے، یعنی اس مسجد کا نام ہی بھارت کے پہلے مسلمان کے نام پر رکھا گیا تھا۔ دوستو، بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوں گے کہ جن کا یہ ماننا ہوگا کہ شاید یہ کہانی جھوٹی ہے، لیکن دوستو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ اتہاس کی وہ سچی گھٹنا ہے کہ جسے تبری اور فرشتہ جیسے بڑے بڑے اتہاسکاروں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، اور ان لوگوں نے اس گھٹنا کو سچا مانا ہے۔ اور اس کہانی کے سچ ہونے کا سب سے بڑا ثبوت کیرلا میں کھڑی یہ مسجد ہے، جس پر آج بھی چیرامن مسجد لکھا ہوا ہے۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو